नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आज का सबक नंबर 42 है। नून क़ुतनी। ये क़ुतन किस चीज़ को कहते हैं, पहले मैं ज़बानी बताता हूँ। क़ुतन रोई को कहते हैं। अब कुछ इस्तिलाही नाम दिए जाते हैं कुरान पाक में। एक दो कलमों के दरमियान छोटा सा नून होता है जिसके नीचे हमेशा ज़ेर होती है, उस नून को नून क़ुतनी कहते हैं। और क़ुतन को अरबी में रुई को कहते हैं कि ये दो कपड़ों के दरमियान होती है और दो कपड़ों को सी लिया जाए तो इस रुई की वजह से दोनों कपड़ों का आपस में ताल्लुक़ हो जाता है। इसी तरह ये नून क़ुतनी जो है ये दो कलमों के दरमियान होती है और दो कलमों को आपस में जोड़ लेती है, इसलिए इसको नून क़ुतनी कहते हैं। अब आगे तारीफ़ है। क़ुतन अरबी में रुई को कहते हैं। रुई को ऊपर नीचे दो कपड़ों में सी लिया जाए तो लिहाफ बन जाता है। ये नून भी दो हरफों के दरमियान रुई की मानंद पोशीदा होता है, इसलिए इसको नून क़ुतनी कहते हैं। जिन दो कलमों के दरमियान ये नून आए, पहले कलमा पर अगर वक़फ़ करें तो दूसरे कलमा की इब्तिदा नून से न करें बल्कि हमज़ा से करें। लिहाजा ये सारे अमली प्रैक्टिस आपको मैं लिख के दिखाऊंगा इंशाअल्लाह, तो आप उसको देख लेंगे। सबसे पहले कलमा है खैरन अलवसिय्यतु। अब यहाँ लफ्ज़ खैरन और बीच में कुछ वक़फ़ सा होगा और आगे अल वसिय्यतु। अब कुरान पाक में ये लफ्ज़ लिखा हुआ है खैरन अल वसिय्यतु। अब ये तनवीन असल में नून होता है। इसको जब हम इसको वाज़े करके लिखेंगे खैरन, इस तरह ये तनवीन का जो नून है वो आवाज़ इसकी यहाँ हरफ की शक्ल में आ गई। चलें इसे छोटा सा लिख लेते हैं जैसे कुरान पाक में लिखा होता है खैरन। आगे अल, ये हमज़ा जो है ये अरबी कलाम में शुरू में लगाया जाता है जब कलमे की इब्तिदा की जाए। तो खैरन आगे अल, अब ये तो अल में हमज़ा ख़त्म हो गया वसिय्यतु। अब इसको पढ़ने का ये तरीका है खैरनिल वसिय्यतु। हमेशा इस नून को ज़ेर देनी है आपने, जहाँ भी ये नून आएगी उसको आपने ज़ेर देनी है। और अगर ये आपने इधर वक़फ़ करना है तो फिर करोगे खैर, चाहे ये लिखा है चाहे इस तरह लिखा है, आपने इस नून को फिर अलिफ से बदल देना है तो बन जाएगा खैर। आगे हमज़ा कलमे की इब्तिदा में लगाएं तो बन जाएगा अल वसिय्यतु। यानी बताया ये जा रहा है कि अगर खैरा पर वक़फ़ करें तो आगे अगर ये छोटा सा नून लिखा हुआ भी है तो निल वसिय्यतु ना पढ़ें बल्कि पढ़ें अल वसिय्यतु। तो यहाँ पर इस कलमे को आपने सही तरह समझ लिया। इसके बाद आगे दूसरा कलमा लिख देते हैं। कई कलिमात हम यहाँ लिख कर उसको रबड़ कर देंगे। दूसरा है करमादिनिश्तद्दत। अब ये असल में लिखने का तरीका है करमा दिन, आगे है इश तद्दत। अब यहाँ पर बीच में छोटा सा ऐसे वक़फ़ होगा या कोई वक़फ़ की अलामत होगी, करमादिन इश्तद्दत। अब यहाँ पे अगर हम इसको लिखें ऐसे करमा, इसको छोटा सा नून करके करमादिन, आगे इसको जो पढ़ने का तरीका है वो मैं सिखा रहा हूँ। तो यहाँ इसको पढ़ा जाएगा करमादिनिश्तद्दत। मैंने पहले बताया था नून क़ुतनी को हमेशा आप कसरा देंगे, ज़ेर देंगे, तो ये पढ़ा जाएगा करमादिनिश्तद्दत। बीच में ये हमज़ा क्या हो जाएगा, गिर जाएगा। लेकिन अगर आप वक़फ़ करेंगे करमाद, आगे पढ़ोगे इश्तद्दत, ये नहीं कहोगे कि निश्तद्दत बल्कि कहोगे इश्तद्दत। यहाँ इसी तरह हम आगे चलते जाएंगे। कुछ और कलिमात भी हैं साथ साथ आपको बताते जाएंगे। आगे है आल लूतिल मुरसलीन। आल लू असल में है लूतिन अल मुरसलीन, अल मुरसलीन। यहाँ पर
یہ طا دو زیر طین ہے، یہ اصل میں اس طرح ہے چھوٹا سا، تو ہم اس کو پڑھیں گے آل لوط آل لوط نیل مرسلین، آل لوط نیل مرسلین، اور اگر وقف کریں گے آل لوط، آگے بڑھیں گے ہم المرسلین، تو یہاں اس کلمے کی بھی آپ کو سمجھ آ گئی۔ اسی طرح اس کے بعد مزید کلمات قرآن پاک میں تو ویسے بہت زیادہ ہیں، لیکن جو تھوڑا سا جن میں ڈاؤٹ ہوتا ہے بندوں کو تو ہم ان کو لکھ لیتے ہیں۔ مثال کے طور پر شیبن السماء، یہ لفظ آتا ہے شیبا شیبن، آگے آتا ہے السماء السماء۔ اب یہ جو لفظ ہے نا، اس کو اگر اس انداز سے لکھا جائے تو یہ بنتا ہے شیبا نسماء، شیبا نسماء، اس انداز سے بنے گا، اور اگر وقف کریں گے تو شیبا السماء۔ ایک کلمہ اور بتا دیتا ہوں کہ قرآن پاک میں آتا ہے، آیت کا آخری لفظ ہے طوان، آگے آتا ہے اذهب، اب طوان اذهب، یہاں مثال آیت ختم ہو جاتی ہے، تو ادھر وقف کریں گے طوا، آگے ہوگا اذهب، اور اگر آپ نے اس کو ملا کے پڑھنا ہے تو یہاں پہ ہوگا تو وا، یہ آگے نون چھوٹی سی ہے اور اس کو آپ نے زال کے ساتھ ملا دینا ہے، حمزہ بیچ میں ختم ہو جائے گا، بن جائے گا طوبا نذهب۔ تو یہاں پہ مکمل اس کام کو سیکھنے کے لیے پورے اجتماع ساکنین کا قاعدہ اور حمزہ کا پورا بیان، یہ باب ہیں پورے، یہ علم آپ حاصل کرو گے تو پھر اس کا سمجھ آئے گا آپ کو علم کے مطابق۔ ابھی میں نے جسے کہتے ہیں انٹروڈکشن، تعارف کے طور پر آپ کو بتایا ہے کہ اکثر لوگ ان جگہوں پر وقف غلط کرتے ہیں اور آگے کلمے کی ابتدا بھی غلط کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر یہ ہے نا شیبا، اور آگے کہیں گے نسماء، جبکہ شیبا السماء ایسے پڑھیں گے، اور اگر ملا کے پڑھیں گے تو شیبا السماء، اور اسی طرح نوح ابنہ، اور اگر نوح پر وقف کریں تو آگے ابنہ، اسی طرح اور بہت سارے کلمات ہیں عادن الاولا، اور جب ملا کے پڑھیں گے تو عادن الاولا، اسی طرح متشابہن، یہاں وقف کرو تو متشابہ، اور آگے ہے انظرو، اور اگر اس کو ملا کے پڑھیں تو متشابہن انظرو۔ تو اس انداز سے اس نون قطنی جو درمیان میں چھوٹا سا نون ہے، اس کو پڑھنے کا یہ طریقہ ہے۔ بتایا ہے کہ اگر مکمل آپ اس کا تعارف لینا چاہیں تو پورا اجتماع ساکنین کا ایک باب ہے، اس میں کئی اسباق ہیں، کم از کم اس پر نہ کرتے 20-22 ویڈیوز بنتی ہیں، وہ سبق پڑھائیں گے، اور اس کے بعد حمزہ کا بیان، اس میں 8-10 ویڈیو بنیں گی، تب جا کر اس بارے میں آپ سیکھ سکو گے۔ وما علینا الا البلاغ۔